अस्सलाम वालेकुम वीवर्स जैसा कि मैं लगभग हर 2-3 वीडियोस के बाद मेरा जो टॉपिक है वो घूम फिर के फिर उसी जगह पे आ जाता है कि हम किसी तरह से इस चीज़ को समझें कि शैतान जो है वो किन हीले बहानों से हमें ट्रैप करने की ट्राई करता है और उसके मुख्तलिफ़ अंदाज़ हम ये लर्न करने की ट्राई करें कि वो अंदाज़ कौन से हैं हमें सोचना होगा कि हमें उनसे किस तरह से बचना है। तो व्यूअर्स, आज मैं बात करूँगा चाइल्ड अब्यूज़ और ये इस तरह के जो मामलात होते हैं हमारे यहाँ। मैं नहीं जानता कि मीडिया के आने से पहले इस तरह के मामलात किस रेशो या फ्रीक्वेंसी से होते थे और आज उनकी जो फ्रीक्वेंसी है वो बढ़ चुकी है या कि हम तक इन्फॉर्मेशन आनी शुरू हो गई है। इन एनी केस ये दोनों ही बहुत सीवियर हैं और इसको समझने की ज़रूरत है कि एक तो इतना बड़ा गुनाह है और ऊपर से आप उन मासूम जानों के साथ इतना बड़ा जुल्म कर रहे हैं कि जिसका शायद आप लोगों को अंदाज़ा भी नहीं है। और आप अल्लाह पाक हर जान को इस जुल्म और इस गुनाह से बचाए रखे कि ये इतना ज़्यादा है कि रूह कांप जाती है सोच के। और ये इतना बड़ा जुल्म है कि जिसके खमियाजे में हम आज ये अपने सारे बुरे हालात, हमारे माली दिलों का सुकून छीन गया अवाम में और हमारा अमन तबाह हो के रह गया और हम नाम के इंसान रह गए। ईमान वाली तो बात ही ना करें, मुसलमान वाली तो बात ही ना करें। क्या हम इंसान हैं? क्या कोई इंसान किसी मासूम जान के साथ इस तरह का मामला कर सकता है? तो हर वक्त अल्लाह से पनाह चाहें और इस चीज़ की दुआ करें कि अल्लाह पाक मुझे, आपको और सारे मुसलमान लोगों, इंसानों को इस गुनाह से बचाए रखे और अपनी पनाह में ले ले। और दोस्तों, सोचने की बात यह है कि आपने काफ़ी दफ़ा ये देखा होगा कि बच्चों को जो है वो फूल की तरह तमसील की जाती है, तशबीह दी जाती है कि बच्चे फूलों जैसे होते हैं, बच्चे बाग के फूल हैं। आपने ऐसा सुना होगा सारा। तो एक फूल जो अभी खिला ही नहीं है और उनकी मासूम जो मुस्कुराहटें होती हैं वो हमारी सारी सोसाइटी का वही रोशन चेहरा और वही उनकी ताज़गी है उस बाग की, हमारी इस दुनिया की ताज़गी, रौनक। अगर हमारे बच्चे इस तरह से खुशो खुरम ना हों और उनको हर वक्त ऐसे मामलात के उनके दिलों में भी अगर ये बातें आ जाएं तो बताएं, हमने अपनी सारी वो जो फ्रेशनेस थी बाग की, क्या हमने उजाड़ नहीं दी? क्या हमारे अरबाब इख्तियार जो हैं इस मामले में इतने बुज़दिल और इतने लाचार हैं कि वो इसके ज़िमन में कोई ऐसी कानून साज़ी और कुछ ऐसे स्टेप्स नहीं कर सकते कि जिनसे इन चीज़ की रोकथाम हो सके? क्या हमारी सिविल सोसाइटी इस चीज़ को आज समझने और टैकल करने में नाकाम हो गई है? तो नाज़रीन, इस ज़िमन में एक छोटा सा टॉपिक मैं और ऐड करना चाहूँगा। वो टॉपिक ये है कि कुरान मजीद में अल्लाह पाक तमाम इंसानों से बयान फरमाते हैं जिसका मफ़हूम है कि नेकी का हुक्म करना चाहिए और बुराई से रोकना चाहिए। और एक हदीस में कुछ इस तरह की इसकी एलिब्रेशन की जाती है कि बुराई को रोकना चाहिए। अगर आप हाथ से रोकने की इस्तिताअत रखते हैं तो दैन यू मस्ट डू इट। और अगर आप ज़ुबान से कलमा हक़ कह के लोगों में शऊर फैला सकते हैं और या फिर किसी बुराई करने वाले को ज़ुबान से रोक सकते हैं कि वो ऐसा ना करे, तो वो आपको करना चाहिए। या फिर कम अज़ कम आपको दिल में उस काम को और इस फ़ेल को और इन सब खराफात को दिल में बुरा ज़रूर जानना चाहिए। इनको लेजिटिमेट नहीं समझना चाहिए। इनको ये नहीं समझना चाहिए ये काबिल माफ़ी जुर्म है या इनसे कुछ नरमी वाला मामला बढ़ता जाना चाहिए। तो अगर ऐसा है, अगर दिल में भी आप बुरा नहीं समझते तो आप को अपने ईमान की फ़िक्र होनी चाहिए। बिकॉज़ दिल में बुरा जानना जो है इसको ईमान का आखिरी दर्जा, कमज़ोर तरीन दर्जा कहा गया है।
تو جو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر والی کہانی ہے دوستو، اس میں آج یہی ہے، ہمارے بزرگ تھے، جب ہمارے بزرگ ہمیں باتیں بتاتے ہیں کہ ان کے جو بزرگ تھے وہ جب کسی کام کو کرتے دیکھتے تھے تو ان کی روح کانپ جاتی تھی، یہ ڈر جاتے تھے، چاہے وہ ان کا سگا بزرگ تھا یا گاؤں لیول پہ کوئی بھی کسی کا بڑا بوڑھا آ گیا ہے، تو گاؤں کے بچے جو اگر کچھ ایسی ویسی گیم کھیل رہے ہوتے تھے، لیٹس سپوز وہ اخروٹ وغیرہ یا اس طرح کی کوئی چیزیں ایکٹیویٹیز بتاتے ہیں تو وہ ڈر جاتے تھے، وہ ہٹ جاتے تھے اس کام سے۔ بٹ آج کیا ہو رہا ہے کہ ہماری یوتھ اور ہمارے بچے ہم ہی سے نہیں ڈر رہے، گھروں میں یہ کام ہو رہے ہیں اور ان کو کوئی روکنے والا، کوئی ڈر نہیں، کوئی خوف نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو ہم نے ان کی تربیت صحیح نہیں کی، نمبر 2 ہم نے ایک دوسرے کو یہ کہنا اور روکنا ہی چھوڑ دیا ہے۔ اور اس کے پیچھے کچھ معاملات ایسے بھی ہیں کہ اگر کسی کو کہا جائے کہ میرے بھائی آپ ایسا کام نہ کریں، یا آپ یار اس طرح آپ کیوں کہہ رہے ہیں، یا آپ یار وہ فلاں کام کیوں کرتے ہیں، تو اگلا بندہ کیا کرتا ہے، اشتعال میں آ کے اسی بندے کا دشمن بن جاتا ہے۔ بٹ دوستو سوچنے کی بات یہ ہے کہ قرآن مجید میں ایک واقعہ وہ بھی آتا ہے کہ جب ایک قوم سے کہا گیا کہ آپ فلاں قوم سے جنگ کریں، اللہ کی خاطر جہاد کریں، تو انہوں نے کہا کہ وہ تو اتنے مضبوط اور تگڑے ہیں تو ہم تو کمزور ہیں، ہم سے تو یہ کام نہیں ہوگا۔ تو بٹ اللہ پاک کی طرف سے پھر ان کو یہ وحی آئی کہ وہ چاہے تکڑے ہیں، آپ چاہے کمزور ہیں، بٹ اگر آپ اللہ کی راہ میں نکلیں گے تو اللہ اپنی مدد ضرور شامل حال کرے گا اور آپ کو فتح ہوگی۔ تو دوستو آپ نے اس چیز کو نہیں دیکھنا کہ آج کیا حالات ہیں، 2021 میں کیا ہو رہا ہے، 22 میں کیا ہو رہا ہے، 25 میں کیا ہوگا، 30 میں کیا ہوگا، یا کہ آپ میں کیپیسٹی ہے کہ نہیں، آپ غریب ہیں، وہ نمبردار ہے، وہ سیٹھ ہے، وہ نواب ہے، وہ فلاں ہے، وہ فلاں ہے۔ آپ کو اس چیز کو خاطر میں نہیں لانا، آپ نے خاطر میں لانا ہے تو اس چیز کو لانا ہے کہ اللہ کے احکام کو سمجھیں، ان کو اپنے دل میں اتاریں اور پھر اس چیز پہ لگ جائیں، بیکاز آپ کو یہی کرنا ہے اور اسی میں آپ کی کامیابی، میری، آپ کی، سب جہان والوں کی کامیابی اسی میں ہے۔ اور آپ کو اس چیز کو خاطر میں نہیں لے کے آنا کہ آپ یہ کر سکتے ہیں، whether you can do or not, whether you are in capacity to do so or not, but you have to do it for the sake of اللہ، تاکہ اللہ پاک ہم سے خوش ہو جائیں اور ہمارے کچھ حالات سیدھے ہونا شروع ہوں۔ تو اس ضمن میں چونکہ یہ بچوں کے والے سے بات ہو رہی تھی، تو بچوں کو آگاہی دیں اس معاملے میں۔ یہ لازمی ہے کہ جب بچے شعور رکھنا شروع ہو چکے ہیں اور بچوں نے آپ کی باتوں کو پک کرنا سٹارٹ کر دیا ہے تو دین ان کو ضرور بتائیں یہ باتیں۔ بٹ جو سول سوسائٹی کا رول ہے، آپ کا اپنا، آپ کے انکلز کا، آپ کے بھائیوں بہنوں، سارے گلی محلے والوں کا، تو اس میں آپ کو یہ سوچنے کی ضرورت ہے۔ اور باقی اگر کوئی بندہ جس کیپیسٹی میں بھی رہ کے کام کر سکتا ہے اس معاملے میں، وہ ضرور کرے۔ اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک ہم سب کے بچوں کو اپنی عافیت میں رکھیں اور کسی بھی ایسی معاملات سے ہمارا سامنا نہ ہو کہ ہمیں پچھتانا پڑے۔ آمین بجاہ نبی اللہ۔